आप सबको मेरी तरफ से, फैमिली की तरफ से, तमाम खातों की तरफ से मैरी क्रिसमस। एक दूसरे को वेलकम कीजिए और साथ ही साथ कहिए मैरी क्रिसमस। हालेलुया। टुडे इज द डे ऑफ रिजॉइसिंग। राइट मॉर्निंग स्टार, आज का ये सर्मन है, बोलिए राइट मॉर्निंग स्टार। शुभ काम चमकता सितारा मुकाश का 22वां बाब 16वीं। मुझे यीशु ने अपना फरिश्ता इसलिए भेजा कि कलीसियाओं के बारे में तुम्हारे आगे इन बातों की गवाही। मैं दाऊद की असल नस और शुभ का चमकता हुआ सितारा हूं। और गिनती किताब 24वां बाब और उसकी 17 आयत, मैं उसे देखूंगा तो सही पर अभी नहीं, वो मुझे नजर भी आएगा पर नजदीक से नहीं। याकूब में से एक सितारा निकलेगा और इसराइल में से एक आसा उठेगा और मौत की गवाही को मार मार कर साफ कर देगा और सब हंगामा करने वालों को अल्लाह करेगा। आमीन। हवाला जात के अंदर जो बातें आप तक आएंगी वो हमेशा कहानी अच्छे हैं और मुकाशफा की किताब के अंदर से जो आयत पढ़ी गई है वो क्राइस्ट ने खुद अपने मुंह से वो क्लेम किया है कि मैं दाऊद की असल और नस्ल और शुभ का चमकता हुआ सितारा हूं। क्राइस्ट के अपने पास अलग रेवलेशन के अंदर क्राइस्ट का एंजल आकर सारी बातें लिखवाता है यूनान, मगर ये बात क्राइस्ट ने खुद अपने मुंह से कही। और हमें इन्हीं दो बातों को अपने ऊपर अपनी जिंदगी के अंदर देखना है कि किस तरह हम क्राइस्ट की इस बात को समझ। और फिर दूसरा रेफरेंस गिनती किताब में से पढ़ा गया जो बलाम की नबूवत, इसराइल में से एक सितारा निकलेगा, स्टार आएगा। और सेप्टर के हवाले से भी और स्टेप के भी हवाला से एक असा उठेगा। और असा के हवाले से भी आप तालीम को सुनेंगे कि यीशु मसीह हमारा असा स्टेप है। और ये डिबेट कोई जो की गई है इन दोनों बातों को क्राइस्ट ने अपने मुंह से कहा है, मैं दाऊद की असल नस्ल सीड ऑफ डेविड। और ये कोविनेंट जो बांधा गया दाऊद से वो क्राइस्ट ने कहा वो मैं हूं। और इन दो बातों को फिर देखे कि किस तरह हमारी जिंदगी के अंदर ये दोनों चीजें हम ले रखी हैं। और तिमोथियुस के खत के अंदर पौलुस रसूल कहता है यीशु मसीह को याद रख जो दाऊद की नस्ल से पैदा हुआ, ये पहचान है। और क्राइस्ट ने ये बात खुद अपने मुंह से बातें के पौर वो बात करता है जो क्राइस्ट के मुंह से भी निकलती है, इसलिए उसने कहा मेरी मानन करो जैसा मैं उसी की हूं, मैं दाऊद की असल नस्ल और सुख का चमकता हुआ सितारा। बलाम ने प्रॉफेसी की कि याकूब में से एक सितारा, याकूब में से एक असा उठेगा जो मौत की नवाही को मार मार कर साफ करेगा और सब हंगामा करने वालों को हलाक कर देगा। ये असा उठा, ये सितारा निकला, प्रॉफेसी उसने जो की वो पूरी हुई, मगर
उसने खुद उस सितारे को ना देख पाया, उसने कहा देखूंगा कल दूर से, नजदीक से दूर से। और अच्छा नबी था, खुदा की खिदमत करता, पर लालच में रुपए पैसे ने उसकी आंखें बंद कर दी और फॉल्स प्रॉफेसी करने के लिए तैयार, झूठी नबूवत करने के लिए तैयार हो गया। बल्कि मां के बादशाह के कहने से उसको महल में रुतबा मिल जाए। नबी एक चादर ओढ़कर और जैसे वो किसी की बेहतर खिदमत करते थे, जो उसको ऑफर हुई महल के अंदर वो देखी तो वो लानत करते और गलत तालीम देते। तो क्या होते, आज भी ईमानदार अपनी झूठी शोहरत, झूठे लिबास, झूठी जिंदगी बसर करने के लिए यीशु मसीह के अगेंस्ट काम करना शुरू हो जाए। तो बहुत से लोगों को जिंदगी को देखता हूं कि वो खुदा में अपना सफर शुरू करते हैं मगर दुनिया में खत्म करते हैं, अपनी दौड़ को भूल जाते हैं, दौड़ना भूल जाते हैं, वो रंगीनियां जो दुनिया की हैं उनमें खो जाते हैं। और बहुत से खादिम आज दुनिया के अंदर लालच की खातिर गलत तालीमात दे रहे हैं, उनको इससे कोई सरोकार नहीं कि क्या सुनाना है, क्या बोलना है, उनको है कि किसी तरह उनके बैंक में पैसा आ जाए। वो बलाम स्पिरिट वाले लोग होते हैं और मुकाशा की किताब के अंदर आप पढ़िए, तर्कमन की कलीसिया के अंदर उसने बुद्ध परस्ती को राइट करने की कोशिश की, स्पिरिट लालच ने, रुपए पैसे ने, और ये नॉस्टिकिज्म जो था उसमें छाया हुआ था। तो बलाम की स्पिरिट अगर किसी बिलीवर और खानदान के अंदर आ रही है तो उसको रद्द करें। वो क्या स्पिरिट है कि असली मसीह जिंदगी को छोड़कर दुनिया में जाएगा, तो स्पिरिट ऑफ बलाम। मगर वो झूठी नबूवत को करने आया बलक के कहने से, मगर खुदा उसके मुंह के अल्फाज बदल देता था और वो ठीक नबूवत करने। इसी तरह बाप को लाखी दुनियादार खादम अगर वो कोशिश भी करे कि मैं गलत तालीम दूं, खुदा उनके जरिए से उनको अल्फाज बदल देता है, क्योंकि खिदमत और बलावे बेतब्दील है। वो खिदमत भी कर रहे नजर आते हैं, कलाम भी, मगर उनकी जिंदगी खुदा के साथ नहीं। ये तो खुदा बदल देता है, मगर एक रूहानी ईमानदार शख्स आज क्रिसमस के मौके पर आप फैमिली को ये कहूंगा, अगर कोई ड्रामाबाजी और भरूकिया पर अपनी जिंदगी बसर करता है छोड़ो। असल में जो बोलता है, जो खुदा देता है और चलना एक ही हो, अदरवाइज वो अपने नाम को जलाल को दे देता है, ले लेता है नाम बलाम से भी ले लिया और प्रॉफेसी उसने की करना नहीं चाहता था पर की। किस ऑयल में से एक सितारा निकलेगा और जब वो सितारे के हवाला से फिर आगे जिनको मौका मिलता है वो आकर कहते हैं हेरोदेस को कि हम यहूदियों के बादशाह को सहायता करने आए हैं क्योंकि पूरे देश का सितारा जिनको मौका मिलता है, जिन्होंने ऑफरिंग उठाई होती है, जिन्होंने सोना उठाया होता है यीशु के लिए, खाली हाथ नहीं आते, गोल्ड के साथ, मुर के साथ, लुबान के साथ, मुर डेथ को, लुबान वर्शिप को, गोल्ड जलाम को, मैं आप जला भी हैसियत में मसीह की मसरूफियत पर ईमान करते हुए उसकी वर्शिप करने के लिए आते हैं। ये है उसके नेपाली बेटे बेटियां, शहजादे शहजादियां,
اور وہ ہم میں آپ ہیں. یہ تو بل و بلام کے حوالہ سے تھا, اور کرائسٹ نے کہا کہ میں نے اپنا فرشتہ اس لیے بھیجا کلیسیاؤں کو وہ تعلیم دے اور کلیسیاؤں کے چراغوں کو ٹھیک روشن رکھا جائے. یہ تعلیم دی کہ کلیسیا روشن رہے کیونکہ میں بھی صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں, نور ہوں, روشن دیتا ہوں. کلیسیا بھی اپنی روشن دیتا ہے. اور اگر آپ نے اس کی مدد پڑ گئی ہے ٹھیک ہے, اور انجل نے آ کر یہ سب کو شکایت کی جو باتیں مکاشفہ میں چھپائی گئی, اور پولیس پہ دیں گے کہا کہ جس کے کام ہو وہ سنے گرو دیشوں سے کیا فرماتا ہے. اور کرائسٹ نے 22 باب کے 10 ورس میں پڑھی کہ کلیسیاؤں میں بھیجا گیا, اور پھر خود کہا کہ میں داؤد کی بولیے اصل نسل اور بولیے سرگتا چمکتا ستارہ برائٹ مارننگ اسٹار. اور یہ ریولیشن میں آپ کے اوپر ظاہر کرنا چاہتا ہوں کہ کرائسٹ نے کیوں کہا کہ میں صبح کا چمکتا ہوا ستارہ ہوں. یہ ٹائٹل جو ترجمہ یسعیا 14 باب کے اندر لوسیفر کے حوالے سے آیا ہے, کئی ترجموں میں اسے مارننگ اسٹار کہا گیا, صبح کا روشن ستارہ کہا گیا, مگر میں یہ ریولیشن دینا چاہوں گا کہ وہ صبح کا روشن ستارہ نہیں ہے. یہ ترجمہ جو کیا گیا کئی اس بائبل کے اندر ٹرانسلیٹر کر جاتے ہیں مگر ان کو ٹھیک کر چکے نہیں پتا ہوتا, پیک لینگویج یوز کر جاتے ہیں. کلیم ایک ہی ہے کہ یسوع نے کہا میں داؤد کی اصل نسل اور صبح کا بولیے روشن ستارہ برائٹ مارننگ اسٹار صرف کرائسٹ ہے اور کوئی نہیں. تو پھر کیوں یسعیا 14 باب میں یہ آ گیا کہ لوسیفر روشن ستارہ صبح کا؟ اور جو میری اسٹڈی میری ریسرچ مجھے ہولی اسپرٹ سمجھاتا ہے گائیڈ کرتا ہے, ورڈ ہے عبرانی جس کا مطلب ہے خوشحالی. لوسیفر کا بھی یہی مطلب ہے خوشحالی, پر اس کا یہ مطلب نہیں کہ وہ روشن ستارہ چمکنے والا ہے. وہ ستارہ نہیں, ضرور وہ چمکتا تھا پر اس کی چمک دمک قیمتی پتھروں کی وجہ سے تھی, وہ صبح کے ستارے کی وجہ سے نہیں. صبح کا ستارہ پھر کون ہوا بولیے؟ یسوع مسیح صبح کا بولیے چمکتا ہوا ستارہ. پر اگر یسعیا کی کتاب کے اندر یہ بات آئی ہے تو صبح کا روشن ستارہ ہے, تو لوسیفر کا مطلب ہے برائٹنس یا خوشائی, وہ چمکتا, اس کو بھی چمک دی گئی, وہ روشن ہوا, وہ باغ خدا میں پھرتا تھا, خدا کے تخت کے سامنے آپسی پتھروں کے درمیان چلتا تھا اور خدا کی ورشپ کرتا تھا, پرستش کرتا تھا, اور سایہ اول کروبی تھا جیسے پروویڈنٹ باکس کے اوپر فرشتے اپنے پروں کو اس طرح لے کے آتے تھے. تو لوسیفر آسمانوں پر خدا کے تخت کے اوپر تخت پہ جب خدا بیٹھتا لوسیفر کروپی کی طرح اپنے پر پھیلاتا تھا, وہ سایہ افضل کروپی, اور اس کی کوشش آپ ہسکیل کی کتاب میں پڑھیے, وہ لکھا ہے کہ ندینہ بندی کی سنت یعنی ہر طرح کا قیمتی پتھر گھوڑے چھپے جناب
سے مر کر ہر پتھر اس کی پوشاک کے اندر تھا، پشت اس کی گئی۔ میں آپ جو لباس پہنتے ہیں فیبرک، یہ کپڑے لباس آدم نے چمڑے کو پہنے پتوں کے، پھر اس کو چمڑے بنائے گئے، مگر میں آپ جو کپڑے پہنتے ہیں وہ لباس جو وہ پہنتا تھا دوسری پر، وہ قیمتی پتھروں اور سونا کے پائپ تھے اس کے پر کے اندر، اور جب خدا کا جلال اس کے اوپر پڑتا تھا تو وہ چمک کرتا، جیسے یہ لائٹ چمک کر دے تو خدا کو نظر نہیں آتا تھا ہم نے کہا، نہ دوسری پر کو نظر آتا تھا، وہ اپنی چمک سے دیکھتا تھا کہ یہ میرے اوپر جلال چمک رہا ہے۔ کوئی اس میں کمنٹ میں آ گیا کہ میں چمکنے والا ہوں، میرے اوپر جلال ہے، لہذا وہ خدا سے اوپر کہتا کہ یہ چمک اگر کوئی میرے اوپر روشنی پا رہی ہے تو میں بھی تو چمک رہا ہوں۔ خدا کے برابر اس نے اپنے آپ کو، بلکہ برابر کیا، اوپر اپنا تخت لے جانا چاہا۔ تو لوسیفر کا مطلب ہے چمکنا، اور یہ چمک ریفلیکشن اس کے اوپر آتا پتھروں کی وجہ سے، اس لیے وہ سم کا ستارہ نہیں ہے۔ دنیا کے تھیولوجی کو آج کرسمس کے موقع پر میں آگاہ کرتا ہوں کہ اپنے ترجمے کو درست کر، اس کی چمک کمر پتھروں کی وجہ سے تھی، اور یسوع مسیح سم کا روشن ستارہ ہے جو پیدا ہوا، اور اس کی روشنی سے وہ خود نور ہے، اس کی روشنی سے تاریکی دور ہوتی، پر لوسیفر کی چمک دھمک نے اسی کو تاریک کر دیا، اور دنیا کو تاریک کرتا ہے، اور یسوع مسیح نے دنیا کو روشن کیا۔ ہللویہ! اس لیے یہ کلیم مکاشفہ 22 سے باب کے اندر جو آیا ہے، میں داؤد کی اصل نسل اور صبح کا چمکتا ستارہ ہوں۔ سٹار جیسے یہ سورج چاند ستارے، یہ سٹار ہے، پلینٹ یہ سٹار بھی ہوتے ہیں، تو یہ سورج جو سٹار ہے اس سے روشنی آ رہی ہے دنیا کے اندر، تو اس سچ میں کہ میں چمکتا ستارہ ہوں جو منور کرتا ہے، روشن کرتا ہے، جب یہ سورج نکلتا ہے، یا ستارہ بول لے یا سورج بول، یہ نکلتا ہے تو تاریکی بولیے دور ہٹنا شروع ہو جاتی ہے، اور ایک دم ہی چلی جاتی ہے۔ لوسیفر جو چمکنے والا ہے، برائٹنیس اگر اس کی بھی ہے تو وہ تو تاریکی پھیلا رہی ہے، پر یسوع مسیح کی چمک اس کی روشنی تاریکی کو دور کر دی۔ یسوع مسیح داؤد کی اصل ایک پہچان، اور دوسری پہچان وہ صبح کا روشن برائٹ باڈی ہوتا ہے، یعنی صبح اس سے ہوتی ہے، اجالا اس سے ہوتا ہے، روشنیاں اس سے وقوع کے اندر آتی ہے، اور یونیورس کا سارا کام کاج روشنی سے ہوتا ہے۔ اس لیے میں آپ جو منظر ہیں روشن ہیں اس چمکتے ہوئے سن کے ستارے، اس لیے اسے اپنا فرشتہ کلیسیوں میں بھیجا کہ کلیسیائیں روشن رہے، منور رہے، تاریکی میں نہ ہو، کیونکہ یسوع تاریکی نہیں ہے، وہ نور ہے، روشنی اس میں، اور وہ روشنی مجھے آپ کو معمول کرتی۔ آمین۔ مجھے سایہ 9 باب کے اندر بڑی مشہور آیت ہے، ان دو ہنگی کی تیر کی جاتی رہے گی، اور وہ جو موت کے سایہ میں چلتے تھے انہوں نے بڑی روشنی دیکھی، اور جن پر موت کا سایہ تھا لکھا ان پر نور چمکا۔ یہ سایہ کہتا ہے یردن کے
خدا بزرگی دے گا. یہ یسعیاہ نے پروفیسی کی اور اس پروفیٹ ورڈ کو آپ دیکھیے لوکا کی انجیل میں پڑھیے اور کس طرح یہ پروفیسی جو یسعیاہ کی ہے اس کو کوٹ کیا گیا ہے کہ آج میں بالا تھا سورج آپ کا ہوگا دریا کے پار یردن کے پار گلیل دریا کی سنگت پہ وہ بزرگی دے گا حشمت دے گا جو تاریکی میں چلتے تھے جیسے ابھی کوئی اندھیرے میں ہو تو نور میں آ جائے گا. اور جب سور آیا نور آیا تو وہ منور ہو گئے. پہلے تو گلیل کی بات کی گئی اس لیے کلیسیا کا پہلا جو ہیڈ ہے وہ پترس ہے اس کے اوپر نور چمکا اور وہ منور. یہ گلیل کے اندر دریا پار کر کے بہت لوگ سارے لوگ موت کے سایہ کے اندر تھے تاریکی میں گناہ میں تھے. اور جب پترس کی زندگی دیکھتے ہیں منور ہوگی تو اس کا مطلب ہے پترس کی زندگی کے اندر بہت گناہ تھا, مچھیرا تھا, مچھلیاں پکڑتا تھا, معمولی روزگار کر کے اپنا پیٹ بھرتا تھا. پر اس کے اندر ایک جنگ لگی ہوئی تھی, وہ مسیح کے انتظار میں تھا, اس کو سمجھ نہیں آتی تھی. اور جب مسیح آ گیا اس کو چنا گیا پہلا وہ شخص ہے جس نے کہا تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے. اپنا جان چھوڑ دیا, مچھلیاں چھوڑ دی اور اس کا شاگرد بن گیا, اس کے پیچھے پیچھے چلا, بے شک آگے جا کر انکار کیا پر پھر ریپینٹ کیا اور اس قدر رویا اور خدا کے ساتھ چلا کہ کلیسیا کے اندر ہے. اگر آپ میں سے بھی کوئی خدا کے ساتھ چلتا چلتا آج اگر نیچے ہے اٹھے پترس کی طرح روشنی لے, کیونکہ یردن کے پار یہ نور چلتا ہے, نہ صرف یردن کے پار بلکہ پاکستان میں دنیا کی ہر حصے میں اس کی روشنی موجود ہے. اور پھر کوئی تاریکی میں رہے, پھر کوئی تیرگی میں رہے, پھر کوئی گناہ میں رہے, پھر کوئی برے کام میں رہے, پھر کوئی اندھیرے میں رہے, کیوں؟ اور اگر آج کرسمس کے موقع پر صرف کرسمس منانے کے لیے آ رہے ہیں اور گناہ اندر ہے, تاریکی ہے, تو بھائی یہ کپڑا پہنے کا آپ کو حق نہیں. وہ ابھی ریپینٹ کرے, اپنے گھر میں جا کر کھانا کھانے سے پہلے ریپینٹ کرے, توبہ کرے, اپنے کالے چہرے کو, اپنے مکروہ دل کو برے کاموں کو چھوڑے. ایسا ہی کھانے وقت جانا میں آؤں روٹی کھانے چلے ہوٹل میں چلے ریسٹورینٹ میں جھوٹ بولتے نہیں آپ کر ان کو کھانا زیادہ دینے کا مت لے جاؤ. ایسے اپنے ساتھ جو دنیا کے اندر ہے تاریخی کے کیا حق ہے کیا ان کے چہرے پہ لکھا ہے, کیا کلیسیا میں ان کا اٹھنا بیٹھنا ہے, وہ تو رد کرتے ہیں, وہ تو فیلوشپ کرتے ہیں, اس کے حکم کو قرآن کرتے ہیں اور کھانے اور پکائی سکتا ہوں. یسو کی ہم رائے کھا لیں, سارا کیک کھا لیں گے, ساری مونگفلیاں کھا لیں گے, ڈرائی فروٹ کھا لیں گے, کیا روشنی اپنے اوپر آنے کو, روشنی پڑھنے کو اپنے اوپر, ایک تو ابھی کی تیرگی جاتی رہی اور ابھی بھی کوئی تاریکی میں ہوں, ابھی بھی کوئی گناہ میں ہو, ابھی بھی کوئی موت کے اندر ہو, لکھا جو موت کے ملک میں سایہ میں رہتے تھے ان کے اوپر نور چمکا, اپنے بزرگی کی عظمت دی, عزت دی, آنر دی. میں جو یسوع کی روشنی میں چلتے ہیں ہم پر نور چلتا ہے. اور جتنی باتیں میں نے کہی ہیں, اگر کوئی
अभी भी वो तीन दिन के अंदर बड़ा मौका, क्योंकि ये नूर चमक है। अगर लूसीफर चमक दमक वाला है वो तो झूठा है, ये चमक उसको दी गई, पत्थर पे रोशनी पड़ेगी तो चमकेगा, वरना वो एक अंधेरी। मगर वो भूल गया कि चमकता हुआ रोशन सितारा सिर्फ यीशु। इसलिए कभी भी इंटरप्रिटेशन आप करें तो लूसीफर चमकता जरूर है, चमक दमक जरूर है, और लिखा है कि वो अपने हुसन में उसको घमंड आ गया, चमकता ब्राइटनेस। पर यीशु मसीह की ब्राइटनेस ये ताली की दूर कर देती है, और पत्रस की जिंदगी के अंदर नूर चमका। और अब पत्रस अपने खत में क्या कहता है कि नबियों का वो मौतबर कलाम जो हमें मिला, अच्छा करते हो कि तुम उस पर गौर करते हो, क्योंकि वो एक चिराग है बड़कदार जो अंधेरी जगहों में चमकता है कलाम, और आगे लिखा है जब तक वो ना फटे और सुनता रोशन सितारा तुम्हारे दिलों में ना चमके, कलाम को बड़े स्टडी करें ताकि वो फट जाए हमारे अंदर। वो फटने का मतलब है निकलती है अंदर, और जहां किरण आती है रोशनी वहां काली की जाती है। तो जब अर्ली मॉर्निंग अब इसमें निकलता है गांव ये पो फटता है और तारीकी छट जाती है, जब तक पूरा फटे, इसका मतलब कलाम पढ़े सुने ताकि रोशनी वो चमकता सितारा बने। हालेलुया, आप अपनी जिंदगी में देखें आपके दिलों में वो, आपके दिलों में वो चमका, पर ये अब रोशनी तेज होती चली जाए जैसी दोपहर की रोशनी होती है, वो तो फट गई है, पर रोशनी आप तेज होती चली जाए, जला में बदलती चली जाए। और मुकाशवा पहले बाप ने लिखा है कि वो उसका चेहरा ऐसे चमकता है, बोलिए जैसे तेजी के वक्त आता है, तो वो हमारी जिंदगी के अंदर वो चमका है। और आगे सुनिए पालुस रसूल क्या कहता है, कहता है क्रंथियों के खत में जिसने ये कहा रोशनी हो जाए। अब वो कहां पर पहुंचा, पत्रस तो वो फटने पे आया है और कलाम के ऊपर उसने लिया है, कलाम का लूट लिया कि कलाम को पढ़े ताकि वो, कलाम को पढ़े ताकि नूर चमक, ताकि की दूर हो। पालुस क्या है, नेचर के ऊपर, यूनिवर्स के ऊपर क्या है, पहले दिन पे क्या है, पदाइश की किताब के जिसने कहा रोशनी हो जाए वो हमारे लिए है। हालेलुया कहिए, तो कलाम से खुदा का रोशनी हो जाए, बड़ होगा जिसने ये कहा रोशनी हो जा वो हमारे दिलों में चमका है, यानी उसने उस रोशनी ने जिसने नेचर के अंदर कायनात के अंदर तारीकी को बगाया है वो ही हमारे। तो फिर रोशनी हो जाए फिर तारीकी तो नहीं होगी, लिहाजा अब हम रात नहीं है, तारीकी नहीं है, हम दिन, हम रोशन हैं, हमारी जिंदगी आसमान है, हमारी जिंदगी पाक है। और ये सहसा के बाप के अंदर लिखा है उठ मनावर हो, तेरा नूर आ गया, कौन
زندگیوں کے اندر ہے. اور یسوع مسیح نے خود اپنے منہ سے یہ کہا, دنیا کا نور میں جو میرے پیچھے آئے گا تاریکی میں نہ چلے گا. اور بلاتی نبی کی سنیے, لکھا ہے آخری دنوں میں آفتاب صداقت تجھ پر تانے ہوگا, اور آگے لکھا ہے اس کی کرنوں میں شفا ہے. اس کی کرنیں جب پڑے گی ہمارے گناہ کو دور کر دے گی, ہماری تاریکی کو دور کر دے گی, ہماری بیماری کو دور کر دے گی. نکلیے گناہوں سے, نکلیے بیماریوں سے, نکلیے پرابلم سے, کیونکہ اس نور کی کرنوں سے, روشنی کی کرنیں اس کے کلام سے میں آپ نجات کو چھپا پا جاتے ہیں. آمین. اور پھر آگے لکھا ہے تم گاؤں گائے خانوں کے بچڑوں کی طرح کودو گے, بھراندوں کے بھاگو گے. تو گاؤں خانہ کا جو بچڑا ہوتا ہے, یعنی گائے کے چھوٹے چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں, بچڑے ہوتے ہیں, وہ چاروں ٹانگوں کو جم کر کے اچھلتے ہیں. نبی نے ہماری خوشی کو اس سے تشبیہ دیا ہے کہ گاؤں کے بچڑوں کی طرح کودو گے, بھاگو گے, انجوائے کرے اپنی لائف کو مسیح میں. اور یہ کنوں کے سبب سے ہے جس کی زندگی میں نجات آ گئی, گناہ دور ہو گیا, تاریکی جاتی رہی, وہ اپنے اندر چھان کے روشنی منور ہے, نور ہے, زندگی ہے, اس کو ملتا ہے. آمین. تو پترس کہتا ہے کہ جب تک کو نہ بنے, اور پانوس کیا کہتا ہے کہ جیسے جس نے کہا روشنی ہوگا وہ ہمارے. اب سنیے یوحنا رسول کیا کہتا ہے اپنے خط میں, کہتا ہے اگر ہم نور میں چلتے ہیں تو چونکہ وہ بھی نور ہے تو ہماری آپس میں شادی. ہللویہ. نور نور کے اندر, یہ خدا کی ذات کے اندر ہم چلے گئے ہیں. تاریکی والا, گناہ والا اس میں نہیں رہ سکتا. نور اگر ہم گناہ میں چلتے ہیں تو ہماری شراکت نہیں ہے, نور میں ہم چلتے ہیں. اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے آپ مکاشفہ کی کتاب دوسرے باب میں تھواتیرا کے پیشہ کے حوالے سے پڑھے تو لکھا جو غالب آئے میں اسے صبح کا چمکتا ہوا ستارہ دوں گا. آمین. جو بولیے سب بولیے غالب آئے, میں اسے بولیے صبح کا چمکتا ہوا ستارہ دوں گا. وہ بہت برائٹ مارننگ اسٹار ہے, اور ہمیں کہتا ہے کہ ان کو وہ صبح کا چمکتا ہوا ستارہ, یعنی اپنی ساری ذات ان کو دے دے گا. اب اس میں آپ کلیک کر لے گا, ہماری شراکت اس میں ہو جائے گی. لہذا وہ صبح کا چمکتا ستارہ ہے, اور ہمارا ریوارڈ ہمیں کیا ملے گا بولیے, یسوع صبح کا چمکتا. میں آپ ہمیں مل گیا ہے یسوع, اس میں چل رہے ہیں, مگر ابھی وہ تیزی نہیں ہے, چمک رہے ہیں مگر جیسے اس کا چہرہ ایسے چمکتا, بولیے جیسے تیزی کے بائیس آفتاب چمکتا ہے, ایسے ان روشنی اس روشنی میں ایٹرنل سب کے اندر وہ ہمیں لے آ جاتا ہے. کہتا غالب آؤ گے تو میں تمہیں سنتا, یعنی اپنی ساتھ میں شامل کر لوں گا. اس لیے پتر رسول کہتا ہے میں توڑا ہوا نشان کی طرف جاتا ہوں تاکہ اسے حاصل کروں, پتا نہیں کہتا ہے اس میں پایا جاؤں, یعنی روح کے اندر. یہ رویا رکھیے. اور پھر یوحنا رسول اپنے خط میں کہتا ہے کہ وہ نور ہے, اس لیے آگے سنیے اس میں ذرا بھی تاریکی نہیں.
वो नूर है, कोई कमरा ईद का रखा हुआ है और कोई कमरा स्टोर बनाया हुआ है, अंधेरा उसके अंदर ताला लगाया हुआ है। खोले उसको, रोशनी जाने दे, खिड़कियां खोले उसकी, माफी मांगे, खुदा के साथ चले, मुनव्वर हो जाए, रोशन हो जाए, क्योंकि वो चमकता हुआ रोशनी आने की रोशनी पड़े। फिर हमारे शरण क्योंकि उसमें जरा भी बोलिए तारीकी नहीं है। और अब सुनिए पौलुस रसूल कहता है कलंतियों पंद्रह बाब के अंदर सितारे सितारे की जलाल आकाश का जलाल और आकाश का जलाल वो तो जलाल का बादशाह है, नूर है आपका भी सदाकत है, हमारा नूर है तारीकी नहीं है। उस सितारे का जलाल वो आफ्ताब है, तो क्या हम आफ्ताब वो भी रोशनी नहीं, सिर्फ उसी रोशनी में आना। ये है सुबह के सितारे का अजल, ये हमारे पास होना चाहिए, और सितारे की रोशनी नहीं, फर्क है रोशनी का जलाल फर्क है, और जो आपका भी सदाकत का जलाल है उसमें आज अहद करना होगा कि भी उसमें चलना है, और यकीन चल रहे हैं चलेंगे और हासिल करेंगे और पाए जाएंगे भी। और फिर डैनियल की किताब में डैनियल ने क्या कहा, अहले दानी आगे बोलिए नूरे फलक की मानद चढ़ते थे और सितारों की मानद अब्दुल आबाद तक रोशन रहेंगे जिनकी कोशिश को मटे खान। इसका मतलब है मेरी आपकी कोशिश से अगर कोई भेद सुनिए नजात पा गया तो हम रोशनी है नूर है आपका भी सदाकत की रोशनी हमारे ऊपर है। देखो कितनी रूहें जीती हैं, क्या रोशनी पड़ी है आपकी किसी के ऊपर? अगर तो नूर है तो पड़े, अगर हस्बैंड कहता है मैं नूर में रहता हूं तो बीवी को बचा ले, बीवी कहती है मैं नूर में हूं तो आदमी को बचा ले, क्यों नहीं मुनव्वर हो रहे? इसका मतलब दोनों तारे की क्या, या फिर सितारे सितारे के जवाब में होगा थोड़ी सी जीरो बात बात की रोशनी होगी थोड़ी सी, छोटा सा बल्ब जलाया हो तो क्रिसमस ट्री पे लगा हो तो फिर इधर ही आलू में लगते हो इसमें। आपको आपका भी सदा करती है उस स्टार की बात जो चमकता है एक बने दुनिया को रोशन करता है, घराना में बचे कहीं मैं नूर हूं और तारीकी में चले तो यहूदा कहता है वो झूठा, वो झूठ बोलता है, अगर वो गुनाह में चलता है तारीकी में चलता है, चेक करें अपने आप को, एनालिसिस करें, गौर करें अपने ऊपर क्या सोचते हैं, क्या करते हैं, क्या बोलते हैं, क्या सुनते हैं, क्या दिलों के अंदर, क्या दिलों के अंदर है। अगर कलाम खुदा है ताकि सुर का सितारा चमके और फिर हमको अजर पा जाए उस सितारे में उस जलाल में जहां तक किसी की रसाई नहीं है पहुंचे। अगर वो रूहानी हो तो जलाल के अंदर जाना है, उन नूरों के बाद के अंदर रहना है, सितारों की मानद चमकना है। ये तो बला नबूवत की स्टार निकलेगा, यीशु ने कहा कि मैं चमकता हुआ सितारा हूं, अब्राहम को कहा कि अगर इन सितारों को गिन सकता है तो गिन, बोला उन सितारों के अंदर
उसने यीशु मसीह को मुझे कहा। प्रेज द लॉर्ड। ये इस्राएल कौम की बात नहीं तो उसने देखा, इस्राएल कौम जरों की माने जाए और कलीसिया सितारों की माने जाए, और डैनियल कहता है वो अब्दुल्लाह नूरे फलक की माने जाए, चमकेंगे ये स्टार देखने के बाद। देखो किताबों में ये सारे हैं। वो जो अवधि अब तीन साल है मैं आप वो रोशन, इसलिए उनमें जरा भी तारीकी नहीं। अगर है क्रिसमस पे आपको मैं उठाता हूं, नूर आ गया, नूर ले लो, वो चक्का है हमारी जिंदगियों के अंदर। और आखिरी बात सुनिए, याकूब से एक आसा असा उठेगा, कैप्टन स्टैप उठेगा, असा उठेगा, असा का मतलब है अब्दुल्लाह, तब की बात है तो बादशाह होगा, और वो असा ये बताता है कि ये सब ये भी कहा गया जो वाली माए मैं उसे का साथ रखूंगा, उसका सितारा भी पास ये सुनिए, उसके पास भी आसान है और हमें भी आसान दिया जाएगा कि उस बात में अब तक उसके साथ करेंगे। ये है इसका मतलब क्या है कि हाल कौन का शख्स हमारे ताबे हो, आदमी अब्लीस की कुंते हमारे ताबे हो, असा हमें दे दिया गया है, मगर यीशु मसीह की अब्दुल्लाह बात से जब करेंगे तो असा कैप्टन में मिल जाएगी, ये स्टैप हमारे पास होगा। और आगे सुनिए दाऊद क्या कहता है, तेरे असा और तेरी राखी से हमारे दिलों के अंदर चमका है, इसलिए जब तक वो है वो जला अगला अंधेरी जब वो रोशन वो यीशु जो दुनिया का नूर मनावर करता है उससे मेरी आपकी तारीकी को दूर कर दिया है। जब कहा कि वो असा देगा, वो खुद भी असा है, और बलाम ने क्या कहा कि वो मुआद की नवाही को और हेक्स को यानी हंगामा करने वालों के सिर उड़ा दे, और आने वाला है अब्लीस का शांति कुचला, अब आने वाला है जंगल के पास जहां रोशनी पड़ी वहां पर मुखार की कबीसर कुचलेगा और मुआद को साफ करेगा, जिंदगी बख्शेगा। अब्लीस बुखार पे मसीह उसकी कूपते खौफजदा है, लड़ता है, आप भी क्या करेगा वाही को मार मार कर साफ करेगा, हलाक करेगा, अपने करीब किसी अब्लीस की दुश्मन को फटने भी ना दे, आने भी ना दे, क्योंकि यीशु मसीह हमारे लिए मर गया, पैदा हुआ, जीव था, वो हमारा असा है, वो हमारा चमका जो सितारा है वो चमका है, और मेरा हालात मुनवर हो गए हैं, सेकंड उठ मुनवर हो तेरा उड़ा दिया मैं खड़े हो जाए और शुक्रगुजार।